सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का मामला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस की समाअत कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर सिक्योरिटी एहलकार तैनात, वकला, सहाफियों और आज के मुकदमात के साइलिन को दाखिले की इजाजत है। हुकूमत में शामिल जमातों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज हो रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। पार्लियामेंट हाउस में होने वाले इजलास में कौमी असम्बली सेशन से मुतालिक हिकमत अमली पर मुशावरत होगी। इंसाफ की फराहमी के लिए सबको सुनना जरूरी है। फैसला सबको सुनने के बाद ही जारी करना चाहिए। सियासी जमातों ने अपना एक मौक़िफ़ पेश किया है। सेनेटर फारूक एच नाइक की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। फुल कोर्ट बेंच की तश्कील ही मसले का वाहिद हल है। इससे तमाम फरीक़ैन मुतमईन होंगे। नवाज शरीफ की नाअहली के बाद इमरान खान का सियासी जन्म कराया गया। नवाज शरीफ ने हमेशा अदालतों का एहतराम किया। बुलाने पर पेश हुए। बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा की मीडिया से गुफ्तगू। चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजरानी के ज़ेर सदारत इजलास। मुनशियात पर मबनी मवाद की रोकथाम तरमीमी बिल 2022 मंजूर। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट बराए तहकीक और रजिस्ट्रेशन क्वालिटी एश्योरेंस के क़याम के लिए कानून वज़ा करने का बिल भी मंजूर। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की बीजिंग में चाइना रोड एंड ब्रिज कॉरपोरेशन के चेयरमैन डॉफी से मुलाकात। वजीर मनसूबाबंदी की पाकिस्तान में CPEC की कामयाबी में चीनी कंपनियों के किरदार की तारीफ। एहसन इकबाल बाओ फोरम फ्रॉम एशिया की सालाना कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। पाकिस्तान और चीन के दरमियान खुंजराब के जरिए तजारती और सफरी सहूलतें बहाल। CPEC मनसूबों और 2 तरफा तजारत में तेजी आएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का सरहद खुलने पर इजहार मुसरत। दोनों ममालिक की क़यादत को मुबारकबाद। डब्बा पीर डब्बू फितना खान का डाकू और दानिश्वर मुंतजर हैं कि कब इमरान नियाजी नाअहल हो और वो पार्टी क़यादत संभाल लें। जमान पार्क का रंगबाज और मुल्तान का डब्बा पीर सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजों की राय की तौहीन कर रहा है। शैतानी टोला हमेशा आइन, इंसाफ और अवाम के खिलाफ खड़ा होता है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। अवाम को मुफ्त आटा और मुफ्त बिजली मिले तो इमरान खान को तकलीफ होती है। 4 साल अवाम का आटा, चीनी, रोटी लूटने वाला अब मुफ्त आटा स्कीम को मुतनाज़ा बना रहा है। सियासी यतीम तमाम साजिशें नाकाम होने के बाद अवाम के आटे के पीछे पड़ गए। मीडिया तहकीक के बगैर झूठी और अवाम दुश्मन खबरें चलाने से गुरेज करे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। मुल्क की तारीख में पहली बार शहरियों को मुफ्त आटे की फराहमी। मराकज़ में ख़वातीन, बुजुर्ग और खुसूसी अफराद के लिए अलहदा काउंटर्स। आटा, घी, चावल, दालें, चीनी समेत 19 ज़रूरी अशिया पर भी सब्सिडी। अवाम को दुश्वारी और महंगाई से बचाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। भारतीय फ़ज़ाइया उड़ता फिरता शमशान घाट। फ़ज़ाई हादसे रोज़मर्रा का मामूल। 30 साल के दौरान 534 छोटे बड़े जहाज फ़ज़ाई हादसों का शिकार। 152 पायलट हलाक हुए। भारत के MiG-21 तैयारे उड़ते ताबूत के नाम से जाने जाते हैं। मुल्क में कोरोना के मजीद 55 मुस्बत केसेस सामने आ गए। 14 मरीजों की हालत नाजुक। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 2965 टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 1.85% रही। किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। कौमी इदारा सेहत। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, कुवैत, अलजज़ायर और OPEC प्लस में शामिल दीगर ममालिक का तेल पैदावार में कमी का ऐलान। मकसद तेल की मार्केट के इस्तेहकाम की हिमायत करना है। ऐलान के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमतों में 6% इजाफा। मुल्क के बालाई इलाकों में आज और कल तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश मुतवक्के। नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। नया नाज़िमाबाद बैंकर्स कप रमजान क्रिकेट टूर्नामेंट। AZ रियल एस्टेट इस्लामाबाद ने टाइटल जीत लिया।
فائنل میں اے زیڈ ریل اسٹیٹ نے اٹیک سپورٹس کراچی کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا، 179 رنز کا ہدف آخری اوور میں 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔ اویس ضیاء فائنل اور ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے، ایونٹ پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست دکھایا گیا۔ روس کے ڈانیل مدویدیو نے میامی اوپن ٹینس ٹورنامنٹ جیت لیا۔ فائنل میں مدویدیو نے اٹلی کے جینگ سیلز کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست دی۔ مدویدیو نے سیلز کو 7-5 اور 6-3 سے ہرایا۔ مدویدیو کا رواں سال کا یہ چوتھا جبکہ مجموعی طور پر 19واں ٹائٹل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلٹن میں، آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم اور میں ہوں مقدس افتخار۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں، سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ عدالت کی جانب سے آج سیکرٹری دفاع کو بھی عدالت میں طلب کیا گیا ہے۔ عدالت آج اہم سماعت کرنے جا رہی ہے سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کے معاملے پر۔ حکومت کا موقف یہ ہے کہ پورا لارجر بینچ تشکیل دیا جائے تاکہ اس معاملے کی سماعت کی جا سکے۔ اس حوالے سے آج اہم فیصلہ بھی متوقع ہے۔ سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ ہے جس کی چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ اٹارنی جنرل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آئین کی نافرمانی کا سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ اٹارنی جنرل نے مزید کہا کہ تمام فریقین آئین کی پاسداری کے پابند ہیں۔ سماعت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ، چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ اس مقدمے کی سماعت کر رہا ہے۔ اٹارنی جنرل نے ریمارکس دیے ہیں کہ عدلیہ اور انتظامیہ آئین کے اوپر مکمل یقین رکھتی ہیں، آئین کی نافرمانی کا سوچا بھی نہیں جا سکتا ہے، تمام فریقین آئین کی پاسداری کے پابند ہیں۔ سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے اور سپریم کورٹ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں عام انتخابات کی تاریخوں میں تبدیلی سے متعلق مقدمے کا 31 مارچ کا تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری خزانہ کو صبح ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے تحریری حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سماعت کے دوران اٹارنی جنرل سے الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کے لیے بیان کیے گئے فنڈز اور سیکیورٹی مسائل کے حوالے سے موقف طلب کیا گیا، تاہم اٹارنی جنرل نے موقف کے لیے مہلت کی استدعا کی جسے منظور کر لیا گیا ہے۔ آج سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ جس پر سماعت جاری ہے، چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے اور پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات کی تاریخوں میں تبدیلی سے متعلق یہ مقدمے کی سماعت ہے اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدلیہ اور انتظامیہ آئین کی عملداری پر یقین رکھتے ہیں اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آئین کی نافرمانی کا سوچا بھی نہیں جا سکتا اور آپ کو آگاہ کریں کہ سپریم کورٹ میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ اس وقت اس حوالے سے کیس چل رہا ہے اور چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں یہ جو ہے وہ سماعت کر رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں عام انتخابات کی تاریخوں میں تبدیلی سے متعلق مقدمے کا 31 مارچ کا تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری خزانہ کو صبح ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ سماعت کے دوران اٹارنی جنرل سے الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کے لیے بیان کیے گئے فنڈز اور سیکیورٹی مسائل کے حوالے سے موقف طلب کیا گیا، تاہم اٹارنی جنرل نے موقف کے لیے مہلت کی استدعا کی جسے منظور کر لیا گیا۔ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں معاملے کی سماعت کر رہا ہے۔ حکومت میں شامل جماعتوں کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اجلاس کی صدارت کریں گے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں منعقد ہونے والے اجلاس میں قومی اسمبلی سیشن سے متعلق حکمت عملی پر مشاورت ہوگی۔ سینیٹر فاروق ایچ نائک نے کہا ہے کہ پورے انصاف کے لیے سب کو سنا جانا ضروری ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سب کو سننے کے بعد ہی فیصلہ دیا جانا چاہیے۔ سیاسی جماعتوں نے اپنا ایک موقف پیش کیا ہے۔ ہم 3 پولیٹیکل پارٹیز کا تعلق ہے، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور JUI۔ ہمارا یہ موقف ہے کہ ہمیں سنا جائے کیونکہ ہم سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں،
इलेक्शंस हम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने लड़ना है, हम चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ पीपल हैं, और जब तक कि हमको ना सुना जाए, और ये बड़ा क्या कहते हैं, इस वक्त एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, और इस कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए जब तक कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को वकला का ना सुना जाए, मैं समझता हूँ कि पूरा इंसाफ नहीं होगा। बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा ने कहा है कि फुल कोर्ट बेंच ही मसले का वाहिद हल है। फुल कोर्ट बेंच से तमाम फरीकैन मुतमईन होंगे। इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की नाअहली के बाद इमरान खान का सियासी जन्म कराया गया। सिस्टम को बिठाकर इलेक्शन नहीं जीता जा सकता। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने हमेशा अदालतों का एहतराम किया और अदालतों के बुलाने पर पेश हुए। सुप्रीम कोर्ट जो है उसमें ये आपको बेंच में टूट फूट जो है नज़र आई है, तो मैं समझता हूँ कि इतनी टूट फूट सुप्रीम कोर्ट के किसी भी मुकदमे में माजी में नज़र नहीं आई, और इतनी ज़्यादा टूट फूट जब हो जाए तो मेरा ये ख्याल है कि घर के सब लोगों को इकट्ठे बैठ जाना चाहिए और घर के सब बड़ों को बैठ के घर की बका के लिए, दस्तूर की बका के लिए एक ऐसा फैसला जो है उसको करना चाहिए जिससे आने वाले मुस्तकबिल में पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती हो, ना कि इमरान खान की बालादस्ती हो। मुशीर उमूर कश्मीर कमर जमान कायरा ने कहा है कि मुल्क में एक हिजान पैदा कर दिया गया है। मौजूदा बहरान के खात्मे के लिए अदालत को अपना किरदार अदा करना होगा। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से बात करते हुए कमर जमान कायरा ने कहा, किसी भी कानूनी मसले या आईनी मुतालबे को अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। हमें पायदार अमन की तरफ जाना होगा ताकि मुल्क दुरुस्त समत में चल सके। जो इस वक्त अवामी मुतालबा है, जो कि वकला की तरफ से भी है, वकला की तंजीमों की तरफ से भी है, मीडिया की तरफ से भी है, सियासी जमातों की तरफ से भी है, और अदालत के अंदर जज साहिबान की तरफ से भी है कि इस मुल्क के लिए अब फाइनल फैसला करने के लिए आप फुल कोर्ट बना दीजिए। इसको अना का मसला नहीं बनना चाहिए किसी तरफ से भी, और अगर ऐसा नहीं होता तो ये हमारी बदकिस्मती की तारीख में एक और इजाफा होगा। हमारे लिए मसला ये है कि हमारे मसाइल उलझते जा रहे हैं, और रोज़ हमें आप कहते हैं कि बैठ के मसाइल का हल निकालना चाहिए। यस, सियासी जमातें तो बड़ी तादाद में एक जगह इकट्ठी हैं। इस्लामाबाद में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान की पेशी के मौके पर हंगामा आराई में मुलव्वस मुलजमान की अबूरी जमानत में 17 अप्रैल तक तौसी करते हुए उन्हें शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दिया है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की तोशाखाना केस में नैब इंक्वायरी समेत दीगर अहम केसेस की समाअत की तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे बिलाल शेख से। जी बिलाल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। 18 मार्च को इमरान खान की जुडिशल कम्प्लेक्स में जो पेशी थी, उस मौके पे जो पीटीआई के 100 से ज्यादा कारकुनों के खिलाफ और रहनुमाओं के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज हुआ था हंगामा आराई को और तोड़फोड़ का, उसके हवाले से जो आज 70 मुलजमान को पेश करना था इस्लामाबाद की दहशतगर्दी की अदालत में, यहाँ पर अदालत को बताया गया कि इमरान खान साहब जो है इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले ही उन्होंने रजू किया हुआ है। तो इस पे दहशतगर्दी की अदालत के जो जज हैं राजा जवाद अब्बास, उन्होंने असद उमर समेत जो दीगर जो मुलजमान हैं उनकी अबूरी जमानत जो है उसमें तोसी करते हुए 17 अप्रैल तक की हुक्म दी है कि जब हाई कोर्ट का जब तक इस हवाले से कोई हुक्म नहीं आ जाता वो उस हुक्म का इंतजार करेंगे, क्योंकि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं वो हाई कोर्ट के हुक्म के से मशरूत हैं और उसके हुक्म के बाद ही किस केस पर कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह आपने बताया कि इस टाइम जो है 2 केसेस की बुनियादी तौर पर समाअत थी। एक तो इमरान खान की सिक्योरिटी के हवाले से थी, जस्टिस आमिर फारूक ने, जो चीफ जस्टिस है, उन्होंने समाअत की, और उन्होंने जस्टिस आमिर फारूक ने ये कहा कि जी जो साकिब निसार है, साकिब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के, उनकी जानिब से तरमीम की गई थी जो साबिक वज़ीर आज़म है उनकी सिक्योरिटी के हवाले से, और उनकी जानिब से कहा गया था कि सिर्फ अगर किसी की कोई थ्रेट्स हैं किसी को तो सिक्योरिटी फराहम की जा सकती है। तो इस हवाले से अदालत ने जो है इस केस की समाअत जो है विभाग को और दाखिला को नोटिस करते हुए 6 अप्रैल तक के लिए इसकी समाअत जो है वो मुलतवी कर दी है। और इस टाइम जो है यहाँ पर तोशाखाना केस के हवाले से इमरान खान की एक दरख्वास्त है, उस पर समाअत जारी है, जिस पर उन्होंने नैब के जो कॉल अप जो नोटिस हैं उसको चैलेंज किया गया है। इस ख्वाजा हारिस जो है इमरान खान के वकील, वो अपने दलाइल दे रहे हैं। जी बिलाल शेख हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जमान पार्क में हंगामा आराई करने और पुलिस पर तशद्दुद और कार सरकार में मुदाखलत में गिरफ्तार 9 पीटीआई कारकुनों को 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर जेल भेज दिया।
इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जनाब अबीर गुल खान ने केस पर समाअत की। दौरान समाअत तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि मुलजमान से SMG गन, असलहा, पेट्रोल बम और डंडे बरामद किए गए, जिसके बाद मुलजमान के खिलाफ JIT की तफ्तीश के तहत चालान तैयार किया जा रहा है। अदालत ने वकला का मौक़िफ़ सुनने के बाद आइंदा समाअत पर JIT के सरबराह इमरान किश्वर से PTI कारकुनों से मुतालिक रिपोर्ट के साथ पेश होने की हिदायत कर दी। अदालत में इन मुलजमान की बादस गिरफ्तारी दरख्वास्त जमानत खारिज हो गई थी, जबकि इसी मुकदमे में दीगर 93 मुलजमान को जमानत पर रिहाई मिल चुकी है। मुलजमान के खिलाफ थाना रेस कोर्स में मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज है। लाहौर हाई कोर्ट ने अरकान असम्बली को नाअहल करार देने के इलेक्शन कमीशन के इख्तियार के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत करते हुए वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन से 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया है। अदालत ने आइंदा समाअत पर मुआवनत के लिए अटॉर्नी जनरल को भी तलब किया है। सेनेट ने 2 कानूनी बिल्स की मंजूरी दी, जबकि 3 बिल्स ऐवान में पेश किए गए हैं। सेनेट में 2 करारदादों की मंजूरी भी दी गई है। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अरसलान असद से। अरसलान, बताइएगा सेनेट इजलास के हवाले से क्या अपडेट है? जी, इस वक्त चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की सदारत में सेनेट का इजलास जारी है। इजलास अपने मुकर्रर वक्त पर 11 बजे शुरू हुआ। इजलास में सेनेटर मोहसन अजीज ने मंशियात पर मबनी मवाद की रोकथाम से मुतालिक तरमीमी बिल 2022 ऐवान में पेश किया, जिसकी मुतफ़िका मंजूरी दी गई। दूसरा बिल पाकिस्तान इंस्टीट्यूट बराए तहकीक और रजिस्ट्रेशन क्वालिटी एश्योरेंस के क़याम के लिए कानून वज़ा करने का बिल था, जिसे सेनेटर कहदा बाबर ने पेश किया। ऐवान ने इस बिल की भी मंजूरी दी। सेनेटर मुश्ताक अहमद और सेनेटर प्रोफेसर डॉक्टर मेहरताज रोगानी और सेनेटर फैसल सलीम ने 3 बिल ऐवान में पेश किए, जिन्हें चेयरमैन सेनेट ने मुतलका कायमा कमेटियों को भिजवा दिए। इसके अलावा 2 करारदादें भी मंजूर हुई हैं। एक करारदाद में जो है मुल्क को रिबा मतलब सूद से पाक करने से मुतल्लिक थी, जो सेनेटर मुश्ताक अहमद ने पेश की, जिसकी जो खजाने की वज़ीर मुमलिकत हैं आयशा गौस बख्श पाशा, उन्होंने उसकी मुखालफत नहीं की। इसके अलावा एक और करारदाद जो है उसकी भी मंजूरी दी गई। सेनेट का इजलास इस वक्त जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अरसलान असद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और एक अच्छी खबर है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान दर्रा खुंजराब के दरमियान तजारती और सफरी सहूलतें आज से दोबारा बहाल हो गई हैं। राहदारी खोलने के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दर्रा खुंजराब राहदारी दोबारा खुलने पर इजहार मसरत करते हुए कहा कि CPEC की रफ्तार बढ़ाने की राह में हाल एक और रुकावट दूर हो गई। तफसील शाहरुख शफी की इस रिपोर्ट में। एक मुआहिदे के तहत चीन और पाकिस्तान दर्रा खुंजराब के जरिए 3 साल से बंद तजारती आमदोरफ्त सरगर्मियों का पीर से आगाज हो रहा है। मंसूबे के तहत पहले की तरह गिलगित बल्तिस्तान की वादी सुस्त के सरहदी मकाम से चीन के सेंकियांग रीजन के लिए रोजाना बसें रवाना होंगी। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी फ्रेमवर्क के तहत नवंबर 2016 से ये इंतजाम बहुत अच्छे अंदाज से जारी था, तहम नवंबर 2019 में इस राहदारी और तजारती सफरी इंतजाम को बंद कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने दर्रा खुंजराब राहदारी दोबारा खुलने पर मुसर्रत का इजहार करते हुए कहा है, अजीम फौलादी भाई चीन के साथ तजारत की बहाली खुशाइंद है। दर्रा खुंजराब राहदारी खुलने से CPEC की रफ्तार बढ़ाने की राह में एक और रुकावट दूर हो गई है। उन्होंने कहा 3 साल बाद दोनों ममालिक में तजारती राहदारी की बहाली बड़ी खुशी का लम्हा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि एक फॉरेन फंडेड शख्स ने CPEC को मुतनाज़ा बनाने का जुर्म किया। उम्मीद है कि तजारती राहदारी खुलने से दोनों ममालिक की तजारत में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि 2018 में CPEC जिस रफ्तार पर छोड़ कर गए थे, इसे 2 गुना से ज्यादा रफ्तार से बढ़ाना चाहता हूँ। खुशी है कि जो सफर नवंबर 2019 में रुका था वो 2023 में फिर से बहाल हो गया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि CPEC कायद मोहम्मद नवाज शरीफ और चीन की अजीम क़यादत का खित्ते और अवाम के लिए खुशहाली और तरक्की का तोहफा है। वज़ीर आज़म ने तजारती और सफरी बहाली पर दोनों मुल्कों के हुक्काम और टीम मेंबर्स को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि उम्मीद है कि दोनों ममालिक में तजारती सरगर्मी में हर रोज इजाफा होगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ ने चीन पाकिस्तान तजारत और आमदोरफ्त बहाली पर चीन और पाकिस्तान की क़यादत को मुबारकबाद देते हुए कहा कि बंदिश के बाद अब 2023 में दर्रा खुंजराब राहदारी का दोबारा खुलना बड़ी खुशी
खुशी की खबर है। उन्होंने कहा कि इससे आवाम की मुश्किलात को खत्म करने में मदद मिलेगी। मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि कायद मोहम्मद नवाज शरीफ सी पैक के मामार हैं। चीन की मदद से सी पैक के जरिए पाकिस्तान की तरक्की का अजीम मंसूबा शुरू किया गया था, लेकिन PTI हुकूमत ने पाकिस्तान चीन तजारती सरगर्मियों और सी पैक की रफ्तार मुतासिर की। अगर मुस्लिम लीग नून के गुज़श्ता दौर की रफ्तार से सी पैक पाक चीन तजारत जारी रहती तो आज अवाम बदहाल न होते। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान ताल्लुकात कौमी सलामती की सुर्ख लकीर है। अफसोस है कि फॉरेन फंडेड एजेंट ने सी पैक और चीन के ताउन से पाकिस्तान में चलने वाले मंसूबों में करप्शन के बेबुनियाद इल्जामात लगाए। अल्हम्दुलिल्लाह सी पैक के खिलाफ फॉरेन फंडेड फितने की साजिश नाकाम हो गई है। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने पावर चाइना के सरबराह जॉन ग्वान फॉकी से बीजिंग में मुलाकात की। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ने सी पैक की कामयाबी में चीनी कारोबारी इदारों के ताउन को सराहते हुए कहा कि सी पैक तवानाई मनसूबों के जरिए पाकिस्तान अपनी तवानाई की कमी पर काबू पाने में कामयाब हुआ। उन्होंने चीनी कंपनी को शमसी तवानाई के मनसूबों में भी सरमायाकारी की दावत देते हुए हुकूमत की जानिब से मनसूबों पर अमल दरामद के लिए मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने चाइना रोड एंड ब्रिज कारपोरेशन के चेयरमैन से भी मुलाकात की, जिसमें वफाकी वज़ीर ने क्राक्रम हाईवे और हवेलियाँ थाकोट मोटरवे की तामीर में चीनी कंपनी के किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ज़ाती तौर पर सी पैक के मनसूबों के पेशरफ्त की निगरानी कर रहे हैं और नई हुकूमत इसी रफ्तार को बहाल करने के लिए पुरज़्म है। चीनी कंपनी ने सी पैक के अगले मरहले के लिए मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। वफाकी वज़ीर अपने दौरे में बाओ फोरम फॉर एशिया की सालाना कॉन्फ्रेंस में भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा के खिलाफ झूठा रेफरेंस दायर करने वालों को अदलिया की बात करते शर्म आनी चाहिए। इमरान का शैतानी टोला हमेशा आइन, इंसाफ और अवाम के खिलाफ खड़ा होता है। जज को गाली और धमकियां देने वाले बेशर्म अदालती एहतराम का भाषण दे रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए वज़ीर दाखिला ने कहा कि डब्बा पीर, डब्बू इमरान का डाकू और दानिश्वर मुंतज़िर हैं कि कब इमरान खान नाअहल हो और वो पार्टी क़यादत संभाले। उन्होंने कहा कि ज़मान पाक का रंगबाज, मुल्तान का डब्बा पीर सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस की राय की तौहीन कर रहे हैं। 2 मदारियों के साथ 3 डुगडुगियाँ हैं जो वो रोज़ रोज़ बजाते हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि 4 साल अवाम का आटा, चीनी, रोटी लूटने वाला अब वज़ीर आज़म की मुफ्त आटा स्कीम को मुतनासिब बना रहा है। एक बयान में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि 4 साल पहले कीड़े वाली गंदम इमरान खान ने मंगवाई होगी। इतनी गलीज़ ज़हनियत है कि अवामी मनसूबों को भी अपनी घटिया सियासत की भीड़ चढ़ा देते हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब के अवाम को मुफ्त आटा मिले, मुफ्त बिजली मिले, मेट्रो और ऑरेंज ट्रेन मिले, इन्हें तकलीफ हो जाती है। अवाम का आटा छीनी खा जाने वाले इमरान को गम खा गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गरीबों को मुफ्त आटा क्यों दे रहे हैं? अब वज़ीर आज़म इमरान नहीं जो अवाम का आटा खा गया, रोटी खा गया और रोज़गार खा गया। उन्होंने कहा कि अब वज़ीर आज़म इमरान नहीं जो अवाम के पेट पर डाके डाले, उन्हें कारखाने से निकाल कर लंगर खाने पर बिठा दे। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दिन रात अवाम की तरक्की, बेरोज़गारी और महंगाई कम करने का सोचते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं जिन्होंने तरक्की के बंद तमाम मनसूबों को दोबारा शुरू किया। उन्होंने कहा कि सियासी यतीम अपनी तमाम साजिशें नाकाम होने के बाद अवाम के मुफ्त आटे के पीछे पड़ गए। मीडिया से दरख्वास्त है कि तहकीक के बगैर ऐसी गलीज़ ज़हनियत की झूठी और अवाम दुश्मन खबरें चलाने से गुरेज करें। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने शेखपुरा के तहसील शरकपुर में मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि शीशे के घर में बैठकर दूसरों पर पत्थर फेंकने वाला इमरान खान सुन ले, अब बहुत हो गई। उन्होंने कहा कि अब हम खामोश नहीं रहेंगे। अभी तो कुछ हक़ाइक़ बयान किए हैं जिनसे उनकी चीखें निकल रही हैं। राना तनवीर हुसैन ने कहा कि इंसाफ का हुसूल सबके लिए एक जैसा होना चाहिए। इससे पहले मुस्लिम लीग नून के ज़ेरे एहतमाम तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा कि इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की है। मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं कही, ये ज़रूर कोई हक़ाइक़ बयान किए थे। इमरान खान कहता शीशे के घर में बैठ के तो पत्थर नहीं फेंकते, दूसरों की माँओं बेटियों पे रेड कराता है, उन पे केसेस बनाता है, मुकदमे बनाता है, जेलों में डालता रहा है, या जिस तरह की गाली गलौज करता है। जवाब आगे से अब आएगा।
آپ کو لے چلیں گے سپریم کورٹ، جہاں اس وقت سپریم کورٹ کے باہر وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ میڈیا سے گفتگو کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ آج ایک انتہائی اہم کیس کی سماعت ہو رہی ہے۔ آپ یہاں موجود ہیں۔ آج جب سپریم کورٹ میں کارروائی کا آغاز ہوا تو آج صبح اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عثمان اوان صاحب نے سپریم کورٹ کے روبرو ایک تحریری اعتراضات سے بھری درخواست وہ جمع کرائی۔ جب صبح یہ درخواست رجسٹری میں دی گئی تو رجسٹری نے اس کو لینے سے انکار کیا اور کہا گیا کہ یہ درخواست ڈائریکٹلی آنریبل سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے رکھی جائے۔ وفاق کی طرف سے جو اعتراضات آج تحریری طور پہ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے اٹھائے ہیں وہ بڑی سنجیدہ اور سنگین نوعیت کے ہیں۔ اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کا جو پہلا بینچ تھا 7 رکنی جس نے سو موٹو کیس میں الیکشن کرانے کے آرڈر جاری کیے تھے، وہ فیصلہ 4-3 سے آ چکا ہے، جس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس اطہر من اللہ، ان کے آرڈرز آن ریکارڈ موجود ہیں کہ ہم 4-3 سے ان پٹیشنز کو ڈسمس کرتے ہیں اور جورسڈکشن کے حوالے سے سپریم کورٹ اس کیس کو نہیں سن سکتی۔ یہ کیس واپس ہائی کورٹ میں جائے گا اور سپریم کورٹ سو موٹو نوٹس اس کیس میں نہیں لے سکتی۔ جب 4-3 سے سو موٹو کیس مسترد ہو چکا تو پھر یہ جو پٹیشن آئی ہے عمل درآمد کے لیے، اس کی گنجائش نہیں بنتی۔ اس لیے یہ بینچ جو کیس سن رہا ہے اس کی قانونی حیثیت اس لیے نہیں ہے کیونکہ 4-3 کے فیصلے سے پچھلا کیس جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، اس لیے یہ پروسیڈنگ آگے نہیں چل سکتی۔ یہ پہلی درخواست سپریم کورٹ کے سامنے تحریری طور پہ آج وفاقی حکومت نے کروائی ہے۔ 4-3 کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ اس کیس میں جب 7 رکنی بینچ نے اس کیس کو ٹیک اپ کیا تو اس سے پہلے یہ 9 رکنی بینچ تھا اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے رضاکارانہ طور پہ کیس سننے سے معذرت کی تھی، اس لیے ان کو اب بھی اس کیس سننے سے معذرت کر لینی چاہیے کیونکہ وہ آلریڈی اپنا ایک مائنڈ ڈسکلوز کر چکے تھے پچھلی دفعہ جب غلام محمود ڈوگر کے کیس میں، سی سی پی او لاہور کے کیس میں انہوں نے یہ سو موٹو کے لیے الیکشن والا کیس ریفر کیا تھا۔ تو اس لیے جب رضاکارانہ طور پہ وہ پچھلے کیس میں معذرت کر چکے تو اس کیس سے بھی ان کو معذرت کر کے بینچ سے علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے۔ یہ بھی تحریری طور پر درج ہے 4-3 کی میجورٹی سے جو مسترد ہونے والی بات، اور اس کے بعد اعجاز الاحسن صاحب کا اس بینچ سے علیحدگی کا مطالبہ بھی اس درخواست کے اندر باقاعدہ طور پہ آج تحریری طور پہ وفاقی حکومت نے کروایا ہے۔ تیسری بات جو اہم بات ہے جو تحریری طور پہ وفاق نے اعتراض جمع کرایا ہے وہ 29 مارچ کا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آرڈر ہے۔ 29 مارچ کا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آرڈر یہ کہتا ہے بڑے واضح طور پہ، بڑی کلیئرلی، کہ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 184(3) کے تحت جو بھی پروسیڈنگ کرنی ہے اس کے رول فریم ہونے چاہیے، بینچز کی تشکیل کے حوالے سے رول فریم ہونے چاہیے، سو موٹو کہاں کب کیسے لیا جا سکتا ہے اس پہ رول فریم ہونے چاہیے۔ ایک جوڈیشل آرڈر 29 مارچ کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آ چکا جو فیلڈ میں ہے، جو اس وقت ایک لیگل اور ویلڈ آرڈر ہے اور وہ فیلڈ ہولڈ کرتا ہے۔ مزید تحریری طور پہ جو اعتراضات جمع کرائے گئے اس میں یہ بھی بات درج ہے کہ یہ امر افسوسناک ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جوڈیشل آرڈر کو ایک انتظامی آرڈر کے تحت اس کی نفی کی گئی، اور یہ روایت ڈلنا کہ ایک انتظامی آرڈر ایک جوڈیشل آرڈر کو سپرسیڈ کرے یا سیٹ اسائیڈ کرے یا اس کی نفی کرے،
یہ ایک انتہائی غلط روایت ڈل گئی ہے جس کی قانون کے اندر، آئین کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ملک کا جوڈیشل سسٹم اگر ایسا ہونا شروع ہو گیا کہ آپ انتظامی آرڈرز کے ذریعے جوڈیشل آرڈرز کو اوور رول کرنا شروع ہو گئی، یہ بڑی اہم بات ہے کہ اگر جوڈیشل آرڈرز کو انتظامی آرڈرز کے تحت اوور رول کرنا شروع ہو گئے تو پورے ملک کا جو انصاف کا اور عدل کا نظام ہے وہ بیٹھ جائے گا اور ایک انارکی کی صورتحال ہوگی. یعنی یہ ایسی بات ہے کہ خدا نخواستہ کل کو وفاق جو ہے وہ کسی جوڈیشل آرڈر پہ انتظامی آرڈر پاس کر کے اس کو اوور رول کر دے. اس لیے جو رجسٹرار کا انتظامی آرڈر ہے جس نے قاضی فائز عیسیٰ کے 29 مارچ کے آرڈر کو اوور رول کیا، اس کی قانونی آئینی کوئی حیثیت نہیں ہے، رولز میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اس درخواست کے اندر یہ بات درج ہے کہ وہ آرڈر بلیٹنٹلی غلط تھا اور اس آرڈر کو ریکارڈ کا حصہ نہ بنایا جائے جو ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہے سرکولر کے ذریعے، اور قاضی فائز عیسیٰ کے آرڈر کے تحت یہ کارروائی مزید آگے نہیں چل سکتی. یہ بات بھی تحریری طور پر درج ہے. اس سے آگے چلیے، جو اگلی بات ہے وہ بڑی اہم ہے جس کے اندر اٹارنی جنرل نے وفاق کی طرف سے یہ سبمیشن کی ہے کہ کیونکہ آنریبل 9 جج صاحبان اس معاملے پہ اپنا کوئی نہ کوئی ذہن ڈسکلوز کر چکے ہیں، اپنی کسی نہ کسی رائے کا اظہار کر چکے ہیں، اس لیے چیف جسٹس صاحب کو اور منیب اختر صاحب کو بھی اس بینچ سے علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے. منیب اختر صاحب کا پہلے آ گیا کہ اعجاز الحسن صاحب کا پہلے آ گیا کہ کیونکہ وہ ریکیوز پچھلے کیس میں کر چکے تھے اس کیس سے علیحدگی اختیار کریں، اور ساتھ ہی ساتھ چیف جسٹس اور منیب اختر صاحب کیونکہ وہ بھی اس معاملے پہ مائنڈ بھی ڈسکلوز کر چکے ہیں، 4-3 کا آرڈر بھی آ چکا ہے، قاضی فائز عیسیٰ کا آرڈر بھی آ چکا ہے، اس لیے ان دونوں کو بھی بینچ سے علیحدگی اختیار کرنی چاہیے اور یہ کیس آگے نہیں سننا چاہیے. ان تمام تر باتیں کرنے کے بعد جو وفاق نے آرٹیکل 224 کی بات کی ہے وہ بڑی اہم ہے کہ آرٹیکل 224 آئین کا وہ کیئر ٹیکر کا کانسیپٹ دیتا ہے کہ پورے ملک میں کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہوں گی، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ تمام ملک میں الیکشنز بیک وقت ہوں گے. کسی ایک صوبے میں یا وفاق میں کوئی سیاسی حکومت نہ ہو جو کسی دوسرے صوبے میں یا وفاق میں الیکشن پر اثر انداز ہو سکے یا بطور سرکار اپنا انفلوئنس استعمال کر سکے. آرٹیکل 224 کے ہوتے ہوئے گنجائش نہیں ہے کہ علیحدہ الیکشن کیے جائیں، اور یہ بات بھی اس درخواست میں درج ہے کہ پنجاب اسمبلی کو توڑا گیا پولیٹیکل موٹیو کے تحت، اور اس میں نیشنل اسمبلی کے الیکشن پر اثر انداز ہونے کی ایک کوشش ہے. تو اس لیے آرٹیکل 224 بیک وقت الیکشنز کی بات کرتا ہے، وہ بھی اس میں درج ہے. اس میں صدر مملکت کی جو اتھارٹی ہے اس کو بھی چیلنج کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ صدر مملکت کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں، یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، اور الیکشن کمیشن نے اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے ڈیٹ اناؤنس کی تھی، اور اس کے بعد جب حالات دیکھے گئے تو اس میں پھر رد و بدل کی گئی. جو 3 مین اس میں استدعائیں کی گئی ہیں وہ یہ کی گئی ہیں کہ یہ پٹیشن کیونکہ 4-3 سے پچھلی ڈسمس ہو چکی، یہ کیس نہ سنا جائے. دوسرا، قاضی فائز عیسیٰ کے آرڈر کے تحت یہ کیس آگے نہ چلایا جائے. اور تیسرا، کیونکہ تمام جج صاحبان 9 جج صاحبان اپنے رائے کا اظہار کر چکے، اپنا ذہن دے چکے، جو باقی 6 جج صاحبان ہیں سپریم کورٹ کے جنہوں نے ابھی تک اس معاملے پہ نہ اپنی رائے کا اظہار کیا ہے، نہ اس میٹر کو ڈیسائیڈ کیا ہے، نہ کوئی جوڈیشل یا ایڈمنسٹریٹو آرڈر پاس کیا ہے، 6 رکنی بینچ باقی جج صاحبان کا ان 9 کو نکال کے وہ تشکیل دیا جائے، اور جتنے بھی آئینی اور قانونی نکات ہیں، جو 4-3 کا ڈیسیجن ہے، جو قاضی فائز عیسیٰ کا آرڈر ہے، جو پارلیمنٹ میں لیجسلیشن کی گئی ہے، اور جو جج صاحبان نے ریکیوز کیا ہے، تو جو 6 جج صاحبان ہیں ریمیننگ
وہ اس پر اپنا مائنڈ ڈسکلوز کریں اور وہ ان پٹیشنز کو سنیں. ہماری یہ تمام جو درخواستیں ہیں جو وفاقی حکومت نے تحریری طور پہ کی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دی. یہ تمام تر چیزیں آئین، قانون اور جوڈیشل آرڈرز کے تحت ہیں. پارلیمان ایک سپریم ادارہ ہے جو ایک لیجسلیشن آرٹیکل 184(3) کے حوالے سے کر چکا، سو موٹو کے حوالے سے کر چکا، بینچز کی تشکیل کے حوالے سے کر چکا. وہ صدر مملکت کے پاس بیل پینڈنگ ہے مگر صدر مملکت اس کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے. وہ پارلیمان میں آئے گا، جوائنٹ سٹنگ سے منظور ہوگا اور اس کے بعد پھر 3 سینئر موسٹ ججز وہ بینچز کی تشکیل دیا کریں گے. اب میں پی ڈی ایم اور حکومتی اتحاد کے معاملے پر آتا ہوں کہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا تھا، بہت سے دوست یہ سوال کر رہے ہیں. اس اعلامیے میں یہ درج تھا کہ حکومتی اتحاد کی تمام جماعتیں بینچ پر عدم اعتماد کرتی ہیں. اب عدم اعتماد عدالت کے اندر ہوتا ہے، باہر نہیں ہوتا. تو جو ہمارے تحفظات ہیں، جو ہمارے خدشات ہیں اور جو قانونی نکات ہم اٹھانا چاہتے ہیں وہ ہم عدم اعتماد کا اظہار کورٹ کے سامنے کریں گے. وکلا وہاں پر بحث کریں گے، بات چیت کریں گے اور تمام تر ہماری معروضات وہ ہم کورٹ کے سامنے رکھیں گے، کیونکہ ہمارے نزدیک یہ کورٹ کو بتانا ضروری ہے کہ قانونی طور پہ، آئینی طور پہ یہ پروسیڈنگ انلیگل ہے، یہ نہیں چل سکتی اور اس کو نہیں چلنا چاہیے. اس پر فیصلہ آ چکا ہے 4/3 کا، اس پہ 29 مارچ کا فیصلہ آ چکا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ بینچ ہماری یہ جو تحریری اعتراضات ہیں وفاق کی طرف سے ان پہ کیا فیصلہ کرتا ہے. اور ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشن کے حوالے سے آرٹیکل 224 کا بھی حوالہ دے دیا ہے. امید ہے کہ انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے اور ہمارے تحریری اعتراضات کو تفصیل سے سنا بھی جائے گا، تحمل سے سنا جائے گا اور اس پہ کوئی نہ کوئی فیصلہ صادر فرمایا جائے گا. آپ کی 4/3 والی منطق مان لی جائے تو یہ فیصلہ 9 رکنی بینچ کے پاس نہیں جانا چاہیے، 9 رکنی بینچ پہ فیصلہ کرنا چاہیے. اس میں جو 9 رکنی بینچ تھا جس نے انیشل طور پہ سماعت کی، 2 جج صاحبان نے بغیر کچھ کہے رضاکارانہ طور پہ بینچ سے علیحدگی اختیار کی. 4 جج صاحبان آرڈر دے چکے اس پٹیشن کے خلاف، 3 دے چکے اس کے حق میں. ہماری استدعا یہ ہے کہ 9 جج صاحبان آلریڈی اس پروسیس کا حصہ ہیں. پیچھے 6 جج صاحبان بچتے ہیں جن کو یہ قانونی نکات کے اوپر کوئی نہ کوئی فیصلہ اپنا دینا چاہیے. الیکشن میں جانا چاہیے اور جائیں گے. الیکشن کیمپین کا آغاز مریم نواز شریف صاحبہ کر چکی. کھڈیاں کا ایک تاریخی جلسہ آپ نے دیکھ لیا، مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ 63A کی غلط تشریح کر کے سپریم کورٹ نے کی کہ منحرف اراکین ووٹ جو ڈالیں گے وہ گنتی میں شمار نہیں ہوگا. ایک گناہ کی 2 سزائیں کہ آپ اپنی سیٹ سے بھی جائیں گے، آپ کا ووٹ گنتی میں شمار بھی نہیں ہوگا اور پھر پارٹی ہیڈ کی جگہ پارلیمانی پارٹی کو ڈالا گیا. تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تو پنجاب میں 63A کی غلط تشریح سے بنی، ورنہ ہماری حکومت ہوتی. یہ ساری اسکیم آف تھنگس یہ زبردستی ہے. یہ ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ زبردستی اپنی مرضی پہ اپنے ٹائم پہ الیکشن کروائے جائیں. ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، بھرپور سیاسی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، مگر آئی ایم ایف کی جو معاملات ہیں، سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے ٹائم پہ الیکشن ہوگا. اس کی ڈیٹ 8 اکتوبر آ چکی ہے. ہمارے نزدیک وہ ایک جائز تاریخ ہے. جی اچھا سر، آپ نے کہا کہ 4/3 والا فیصلہ ہونا چاہیے تو اس 9 رکنی بینچ نے آرڈر لکھا تھا کہ نیا بینچ تشکیل دیا جائے، تو کیا وہ آرڈر نہیں مانتے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے، جو نئے بینچ کی بات ہے تو میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ 6 رکنی بینچ بنا دیں. 6 رکنی بینچ کا یہ ہوگا کہ جو تنازعات کھڑے ہوئے ہیں اور جس طریقے سے ایک اختلاف رائے کورٹ کے اندر پائی جاتی ہے کہ کورٹ بری طرح تقسیم ہے، کورٹ کے اندر تنازع ہے. آج تک دیکھیے چیف جسٹس صاحب نے فرمایا تھا کہ میں پیر والے دن نیا سورج طلوع ہوگا. فل کورٹ میٹنگ ویکینڈ پہ نہیں ہو سکی، فل کورٹ میٹنگ ہونی چاہیے تھی، ہر حال میں ہونی چاہیے تھی. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 6 رکنی بینچ بہتر فیصلہ کر سکتا ہے. طارق صاحب، باہر تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز دونوں کے وکلا آمنے سامنے ہیں، کیا تاریخ کو دہراتے ہوئے ایک مرتبہ پھر سے سیاسی جماعت سپریم کورٹ پہ چڑھائی کرنے؟ نہیں، دیکھیں چڑھائی کا تو کوئی نہ سوال پیدا ہوتا ہے، نہ میرا خیال ہے اس کا کوئی خدشہ ہے. وکلا موجود ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اپنی اپنی بات کریں گے. ہمارے بھی وکلا ہیں، ان کے بھی موجود ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی محاذ آرائی کی صورتحال ہے. ہم سارے بار کے ممبرز ہیں، ہم سارے لائسنس ہولڈرز ہیں
तो हम एक दूसरे की भी इज्जत करेंगे और कोर्ट की भी इज्जत करेंगे। बहुत शुक्रिया। तरार साहब, ये भी बताइएगा, आपने कहा कि नो रुकनी जो बेंच ऑलरेडी इस केस का हिस्सा बन चुका था। आज जैसे मनीब अख्तर ने भी कहा कि अगर 4 दिन का फैसला नहीं माना जाता तो फिर मामला नो रुकनी बेंच की तरफ जाएगा। अगर नो रुकनी बेंच की तरफ दोबारा ये फैसला जाता है तो क्या उसको आप तस्लीम करेंगे? देखिए, बात यह है कि 9 रुकनी बेंच में अगर इजाज़ुल हसन साहब शरीक होते हैं, मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब शरीक होते हैं जो ऑलरेडी अपना माइंड दे चुके, जिनके खिलाफ एक रेफरेंस भी दायर हो चुका, तो मैं नहीं समझता कि इंसाफ के तकाजे पूरे होंगे। इजाज़ुल हसन साहब को तो खुद ग्रेस शो करके यहाँ से रिक्यूज़ करना चाहिए था, पता नहीं क्यों बज़िद है इस बेंच में बैठने के लिए। इसीलिए हमने तहरीरी तौर पे सदा की है कि बाकायदा 6 रुकनी बेंच बनाया जाए और वो कानूनी निकात का फैसला कर दे। बहुत शुक्रिया। तारड़ सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वफाक की तरफ से अटॉर्नी जनरल ने जो एतराज़ात उठाए हैं वो बहुत अहम हैं। अटॉर्नी जनरल ने बेंच के रूबरू एतराज़ात की दरख्वास्त जमा करवाई तो रजिस्ट्री ने लेने से मना कर दिया। मज़ीद खबरें शामिल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के मुआवन ख़ुसूसी जवाद सोहराब मलिक ने कहा है कि फुल कोर्ट बेंच ना बनने के बायस अफरा तफरी का आलम है। सुप्रीम कोर्ट जजेस की अक्सरियत 2-1 के अदालती हुक्म और जमहूरी निज़ाम में अवामी राय को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अपने बयान में जवाद सोहराब मलिक ने कहा कि फुल कोर्ट बेंच का क़याम बहरान के खात्मे की तरफ बड़ा कदम होगा। इन सब अवामिर के पेश नज़र वफाकी हुकूमत चाहती है कि मोहतरम चीफ जस्टिस फुल कोर्ट बेंच तश्कील दें। नाजरीन, लकी मरवत में भी वज़ीर-ए-आज़म फ्री आटा स्कीम के तहत अब तक जिला भर में 80,000 से ज़ायद आटे के थैले तकसीम किए जा चुके हैं। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे अनवर ज़ेब मरवत। वज़ीर-ए-आज़म फ्री आटा प्रोग्राम के तहत लकी मरवत में मुफ्त आटे की फरहमी जारी है और जिला भर में आटे की तकसीम के लिए 152 पॉइंट्स बनाए गए हैं, जहां मर्द और खवातीन को 30 किलो आटे के थैले फराहम किए जा रहे हैं। शहरियों ने मौजूदा हुकूमत की जानिब से मुफ्त आटे की फराहमी को एक तारीखी इकदाम करार दिया है। शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने गरीब आवाम को मुफ्त आटे की फराहमी को यकीनी बनाया। ये बहुत अच्छा इकदाम है, वक्ती तौर पर आवाम को बहुत ज़बरदस्त रिलीफ मिल रहा है। आटा पॉइंट्स पर शफाफियत और नज़्म ज़ब्त यकीनी बनाने के लिए पुलिस और ज़िली इंतज़ामिया के एहलकार ड्यूटी पर मौजूद होते हैं, जबकि ज़िली इंतज़ामिया के आला अफसरान भी आटा तकसीम पॉइंट्स के दौरे करते रहते हैं। हम वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते हैं कि इस माह रमज़ान में उन्होंने मुफ्त आवाम को मुफ्त आटा मुयस्सर किया है। महंगाई के इस दौर में कि जो बेंच जो अक़लियती बेंच था वो अब मेजॉरिटी में तब्दील होके फैसले सुन रहा है, तो हमारी इस्तदा ये कि देखिए अगर क्या कबाहत थी इसमें क्रेडिबिलिटी लाने की प्रोसेस में, जिन 4 ने डिसएग्री किया वो तो अब अलग हो गए हैं और वही 3 का बेंच इस वक्त सुन रहा है जिन्होंने इस बात से डिसएग्री किया। तो मुतनाज़ा जो सूरत हाल अब होती जा रही है वो इस बात पे कि देखिए इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार इलेक्शन कराए, मुनसिफाना इलेक्शन कराए, आप इसको सो मोटो में लेके बैठ गए हैं और मुल्क को आइनी बहरान की तरफ ले जा रहे हैं। हम कहते हैं बहुत क्लियर मुतालबात हैं हमारे कि जी पहले तो आपको फरीक नहीं बनाया और अब जो सूरत हाल है उसमें अदम एतमाद ज़ाहिर होगा, क्योंकि 3 मेंबर्स जो एक तरफ थे जिनका अक़लियती व्यू था वही सुन रहे हैं इस वक्त, तो आप क्या फिर इसमें एतमाद होगा। और ये बहुत अफसोसनाक अमल है क्योंकि कोई नहीं चाहता कि जमहूरियत में और आइन के हवाले से जो भी बातें हों या आला अदालतों को इस तरह मुतनाज़ा किया जाए। ये ख़ुद मुतनाज़ा कर रहे हैं और अपने आप की साख कम होती जा रही है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो 3 फरीक अब उन पर अदम एतमाद हो। मैम, एक तरफ आप अदम एतमाद का इजहार कर रही हैं, दूसरी तरफ पार्लियामेंट कमरा अदालत में जो आपके वकील हैं फ़रूक एच नाइक, वो कह रहे हैं हम अदालती कार्रवाई का हिस्सा रहना चाहते हैं। देखिए अदालती कार्रवाइयों का हिस्सा अगर नहीं होंगे तो सुनेंगे कैसे, और इस वक्त वो सुनना चाह रहे हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। फ़ारूक नाइक साहब ने कहा है कि वो उनको पहले दिन से फरीक नहीं बनने दिया। आपको याद है एक ही पार्टी थी जो फरीक बनी थी, उन्हीं को सुना और एक ही पार्टी की तरफ झुकाव नज़र आ रहा है अब टीम का, तो आपने पहले दिन से फरीक नहीं बनने दिया ना। बार बार मैं पहले दिन बैठी थी, बार बार पिटिशन रिटर्न में ही गई है। ऐसा हो नहीं सकता कि हम ऑरली बात करें। नाइक साहब ने राइटिंग में दिया था तो उनको तो फरीक बनने नहीं दिया उस वक्त। और अब ज़ाहिर है सिचुएशन ऐसी हो गई है
کہ آپ پوچھیں گے کہ جو تینوں کے تینوں نے ایک طرفہ فیصلہ اقلیت تھے وہی اب سن رہے ہیں، کیا قباحت ہے؟ میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ آپ تو جمہوریت اور آئین کے دیکھیں یہ تو ہم ایک کولیشن میں ہیں، مل بیٹھ کے فیصلہ ہوگا، لیکن ظاہر ہے ہماری کوشش ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو اس کی اپنی ایک ساکھ ہونی چاہیے. اس ساکھ کو ہم نہیں لیجیٹمائز کر سکتے، ہم نہیں اس کو یقینی بنا سکتے، یہ تو ججز ہی کریں گے. یہ بینچ کا کام ہے، ایک فرد واحد کا تو حکم نہیں چل سکتا نا، راج نہیں چل سکتا. جی اچھا، آپ تو جمہوریت اور آئین کے علمبردار ہیں، آئین پاکستان بھی آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے کیا ہے. اب یہ مکمل طور پر بار بار یہ کہا رہا ہے، کل ایک ایکس چیف جسٹس جو انڈیا کے انہوں نے کہا کہ یہ 5 منٹ کا کیس تھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. اگر 90 ڈیز میں مطالبہ کیا جا رہا ہے، آئین پاکستان کے مطابق ہی کیا جا رہا ہے، تو پیپلز پارٹی الیکشن سے نہیں. دیکھیے الیکشن سے کوئی نہیں بھاگ رہا، واضح پوزیشن یہ لی گئی ہے. آپ نے تاریخ میں پہلی دفعہ بھی دیکھا ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. بالکل ہمیں کوئی آئین کا درس نہ دے. دیکھیے یہ بہت دفعہ ہو چکا ہے کہ اگر ملک میں الیکشن الگ الگ ہوتے ہیں تو وہ ایک بحرانی کیفیت بنتی ہے. تو اگر 2 مہینے دس کوڈ ایزیلی ہے، بالکل صحیح ہے کہ سالو تو ہو سکتا تھا، لیکن اس کو پوری پروسیس کو آپ نے الیکشن کمیشن کو کویسچن کر کے سو موٹو لے کے پھر بینچ کو متنازع کر کے توڑ کے یہ حالت کر دی ہے کہ ہر چیز اب تفریق اور ڈویژن کا ایک پوری تصویر نظر آ رہی ہے ملک میں، جو ملک کے لیے بالکل صحیح نہیں ہے. اس وقت اقتصادی اور دوسرا بحران ہے، سیاسی بحران کی بالکل اس وقت ضرورت نہیں ہے. اور کو عدالت میں سیاست نہیں ہونی چاہیے. باقی بحران تو ایک طرف ہے، لیکن وفاقی وزیر شہری رحمان میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی. انہوں نے کہا کہ صورتحال متنازع ہوتی جا رہی ہے اور 3 فریق میں عدم اعتماد ہو چکا ہے. عدالتی کارروائی کا حصہ نہیں بنیں گے تو کیسے سنیں گے؟ اور پاکستان کی معیشت کا زیادہ تر انحصار زراعت اور اس سے متعلقہ شعبوں پر ہے. عدم توجہ کی وجہ سے زراعت کا شعبہ استعداد کے مطابق ترقی نہیں کر سکا. کسان برادری نے پاکستان آرمی سے اپیل کی ہے کہ وہ دیگر ملکوں کی فوج کی طرح بنجر زمینوں کو قابل کاشت بنانے کے لیے تعاون کرے. تفصیل جانیے سمیع اللہ سے. پاکستان ایک زرعی ملک ہے. کاشتکاری میں تحقیق کے فقدان، جدید ٹیکنالوجی اور بیجوں کا استعمال نہ ہونے کی وجہ سے دنیا کے مقابلے میں ہماری زرعی پیداوار کم ہے. ملک کا وسیع تر رقبہ ابھی بھی بنجر پڑا ہوا ہے. 18 لاکھ بنجر ایکڑ زمین کو زیر کاشت لانے سے غذائی تحفظ کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ زرعی شعبے کی درآمدات میں کمی اور اس کی برآمدات میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ملکی مجموعی قومی پیداوار میں تقریباً 34 ارب ڈالرز کا اضافہ ہو سکتا ہے. چین، کوریا اور کئی دوسرے ملکوں کی فوج نے اپنے ملک میں بنجر زمینوں کو قابل کاشت بنا کر ان علاقوں کا منظرنامہ ہی تبدیل کر دیا ہے. پاکستان کسان اتحاد نے کسانوں کی جانب سے آرمی چیف سے درخواست کی ہے کہ زراعت کی بحالی کے لیے کسان برادری کا ساتھ دیں. پاکستان میں جب بھی ایمرجنسی ہوتی ہے تو ہم پاک فوج کو دعوت دیتے ہیں. جب سیلاب میں ہماری مائیں بہنیں سب تکلیف میں ہوتے ہیں تو ان کو جا کے وہ امداد پہنچاتے ہیں. زلزلے میں وہ آپ کام. آج زرعی ایمرجنسی ہے، یہ ان سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. کیا چائنا سے ہم زیادہ ترقی کر گئے ہیں؟ کہ اگر چائنا میں پاک آرمی کسان اور جوان مل کے کام کر رہے ہیں فوڈ سیکورٹی کے لیے تو پاکستان میں کیوں نہیں کر سکتا؟ کسان اتحاد کا کہنا ہے کہ ملک کے باقی ادارے بھی زرعی پیداوار بڑھانے اور بنجر زمین کو زیر کاشت بنانے میں اپنا حصہ ڈالیں. یہ ایک قومی مسئلہ ہے، اس کے بغیر معیشت میں بہتری مشکل ہے. سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. تحصیل پیر محل میں گزشتہ رات سے جاری موسلا دھار بارش سے گندم کی فصل کو نقصان پہنچا ہے. تقریباً 4000 ایکڑ سے زائد گندم کی فصل کو نقصان کا خدشہ ہے. مزید تفصیل محمد نعمان چودھری سے. موسلادھار بارش اور تیز ہواؤں کے باعث جو ہے وہ گندم کی فصل کو بری طرح جو ہے وہ نقصان ہوا ہے. جبکہ آپ کو بتاؤں کہ تحصیل پیر محل میں تقریباً 98,000 جو ہے وہ ایکڑ پر گندم کی فصل جو ہے وہ کاشت ہے. اس میں جو ہے وہ 4000 کے قریب جو ہے اس سے زائد جو ہے وہ گندم کی جو فصل ہے اس کو نقصان کا خدشہ ہے. جبکہ آپ کو بتاؤں گزشتہ رات سے جو مسلسل جو ہے وہ بارش کے ہونے کے باعث جو ہے وہ گندم جو ہے وہ بالکل پک کر تیار ہونے کے قریب تھی،
لیکن اس میں پانی کھڑا ہو گیا ہے، جبکہ جس کی جو باعث جو ہے وہ گندم کی ہارویسٹنگ اور کٹائی کا جو عمل ہے وہ بھی تاخیر کا شکار ہو جائے گا۔ گزشتہ سال جو ہے وہ گندم کی پیداوار کی نسبت جو ہے وہ رواں سال گندم کی پیداوار جو ہے وہ اس کی جو ریشو ہے اس میں بھی واضح جو ہے وہ کمی کا خدشہ ہے۔ جی، اور ابھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں موسم کی صورتحال سے۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر بالائی وسطی علاقوں میں مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا، بالائی وسطی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور یالہ باری کا امکان ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، پنجاب، کشمیر اور شمالی بلوچستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ اور اب آپ کو گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کریں اور آپ کو بتائیں کہ مٹھی میں 38، شہید بے نظیر آباد میں بھی 38، نواب شاہ میں بھی 38، دادو میں 37، جبکہ موہنجو داڑو میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان۔ سپورٹس نیوز میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں AZ ریئل اسٹیٹ اسلام آباد نے نیا ناظم آباد کرکٹ ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا ہے۔ نیا ناظم آباد کرکٹ سٹیڈیم کراچی میں برقی قمقموں کی روشنی میں کھیلے گئے فائنل میں AZ ریئل اسٹیٹ اسلام آباد نے اٹک سپورٹس کراچی کو 5 وکٹوں سے ہرایا۔ اٹک سپورٹس نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 178 رنز بنائے۔ جہازیب سلطان نے 46 گیندوں پر 4 چھکوں اور 4 چوکوں کی مدد سے 64 رنز کی جارحانہ اننگز کھیلی۔ AZ ریئل اسٹیٹ اسلام آباد نے ہدف آخری اوور میں 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔ اوپنر اویس ضیاء نے 54 گیندوں پر 4 چھکوں اور 9 چوکوں کی مدد سے 84 رنز بنا کر ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ فاتح ٹیم کو ٹرافی اور 12 لاکھ روپے کی انعامی رقم، جبکہ رنر اپ ٹیم کو 6 لاکھ روپے اور ٹرافی سے نوازا گیا۔ اویس ضیاء فائنل اور ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ سعودی عرب میں کرکٹ ٹورنامنٹ کا آغاز ہو گیا۔ ایونٹ میں مجموعی طور پر 10 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔ دارالحکومت ریاض میں کھیلے گئے افتتاحی میچ میں بیکس 11 نے سفارت خانہ پاکستان 11 کے خلاف کامیابی حاصل کی۔ میچز دیکھنے کے لیے پاکستانی اور دیگر ایشیائی ممالک کے ورکرز کی بڑی تعداد پہنچی۔ پاکستان کے نامور کرکٹر محمد عرفان اور عمران نذیر نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Pakistan